अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं नबील तारिक और आप देख रहे हैं कैरियर काउंसलिंग सीरीज़ की एपिसोड 8। जैसे कि आपने वीडियो का टाइटल पढ़ा, आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे शख्स की काबिलियत और सलाहियतों से रोशनास करूंगा जो कि ख़ुद मेरे भी उस्ताद हैं। तो आइए मेरे उस्ताद मोहतरम इमरान शमशाद साहब से मुलाकात करते हैं। ये गलत है, ये साल ठीक नहीं, हर घड़ी का मलाल ठीक नहीं। और गिरने वाले ने सर उठा के कहा, इन सितारों की चाल ठीक नहीं। साथ चलते रहो मगर खामोश, इस सफ़र में सवाल ठीक नहीं। ज़िंदगी एक ख़याल खाना है, आपका ये ख़याल ठीक नहीं। आखिरी शेर है इस गज़ल का। आपके नाखूनों से याद आया, आपके नाखूनों से याद आया, मेरे ज़ख्मों का हाल ठीक नहीं। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम इमरान शमशाद है। मैं बुनियादी तौर पर एक शायर हूँ, अदीब हूँ, राइटर हूँ, कहानियाँ लिखता हूँ, शेर लिखता हूँ। एक चैनल से वाबस्ता हूँ मैं, ARY न्यूज़ से। उसके प्रोडक्शन डिपार्टमेंट के अंदर जितनी भी जो स्पेशल इवेंट्स होते हैं वो मेरे हाथ से बनते हैं, और इवेंट्स की जितनी भी प्रोग्रामिंग होती है, जितने भी कैंपेन्स बनती हैं, प्रमोशंस जितनी होती हैं, डॉक्यूमेंट्रीज़ वो मेरे हाथ की बनती हैं या मैं बनवाता हूँ। और शायरी करते हैं, मुशायरे पढ़ते हैं, हम नए नए ख़यालात के अंदर रहते हैं, अदीबों से मिलते हैं। तो एक शायरी की किताब आ चुकी है, एक इंशाअल्लाह जल्दी आने वाली है, और अगले साल नॉवेल इंशाअल्लाह आप पढ़ सकेंगे। अब नॉर्मली हम जब भी इस तरह की आर्टिस्टिक फील्ड में जाने का सोचते हैं तो हमारे पेरेंट्स और गार्डियंस के जहनों में सिर्फ यही ख्याल आता है कि इस फील्ड का फ्यूचर में स्कोप क्या है। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि हमारे यहाँ एक राइटर बनने का क्या स्कोप है और आप एक प्रोफेशनल राइटर कैसे बन सकते हैं। देखिए, अगर कोई राइटर बनना चाहता है, एक तो ये बनना चाहने की बात ये है कि अगर उसकी दिलचस्पी है, उसे किताबों में लुत्फ़ आता है, शेर व शायरी का उसे मज़ा आता है, तो वो आए राइटिंग की तरफ। सबसे आसान काम ये है कि वो पढ़े, वो दुनिया का अदब पढ़े, पाकिस्तानी अदब पढ़े, लोकल अदब पढ़े, और हमारा जो सिंध का अदब है, पंजाब का अदब है, बलोची अदब है, इनको पढ़े। वो जो बड़े बड़े दिमागों की सारी किताबें अपने अंदर उंडेलेगा, फिर वो सब उसके लाशऊर का हिस्सा बनेंगी, और फिर जो कलम चलाएगा तो उसमें वो तासीर आएगी। तो उसको किसी भी जगह पर जाने की ज़रूरत नहीं है। अगर उसके अंदर ख़ुद अपने जौहर हैं, वो पढ़े और लिखे, और लिख लिख कर अपना मुहासबा ख़ुद करता रहे कि हाँ मैंने ये गलती की है, ये गलती की है, और अपने से ज़्यादा जिसको मालूमात हैं, जिसको उर्दू से शगफ़ है, उनको दिखाता रहे, तो वो ख़ुद ब खुद ही सीखता जाएगा। मैं अपनी मिसाल बताता हूँ कि मैंने ये फ़न कहीं से नहीं सीखा, लेकिन ये है कि मैंने हज़ारों लोगों से सीखा। मिसाल के तौर पर चौथी क्लास से जब मैं 10वीं जमात तक था तो मेरे इर्द गिर्द कोई शायर अदीब नहीं था, तो मैं लोगों से पूछता रहता था शायरी क्या है। कहीं से फुटपाथ से कोई किताब ख़रीद ली, कहीं से किताब ले ली, वो पढ़ता रहा। लाइब्रेरी से किताब, जब हमारे वक्तों में किताब रोज़ के हिसाब से किराए पे मिलती थी, तो वो किताब लेके हम पढ़ना शुरू हो गए। तो ये सिलसिला इस तरह चलता रहा। लेकिन फिर क्या हुआ, आने वाले वक्तों में हमें मिला रेडियो पाकिस्तान। अभी मैं आप सबको बताता हूँ कि हर बड़े शहर के अंदर रेडियो पाकिस्तान होता है, वहाँ पर हर शख्स की एंट्री आसानी से हो सकती है। हम करते थे रेडियो पाकिस्तान में 60 सेकंड, यानी कि 1 मिनट में आपको अपनी चीज़ें पेश करना होती थी। उन दिनों मेरे साथ कौन होते थे? अली इमरान जो बुलबुले ड्रामा लिखते हैं, आतिफ़ तौकीर होते थे, तारिक मतीन होते थे जो न्यूज़ पढ़ रहे हैं आप, और भी बहुत सारे दोस्त होते थे। तो वहाँ पर अपनी चीज़ें पेश करते थे। तो जब सब क्रिएटिव लोग एक जगह जमा होते थे, कोई अपना मिज़ा पारा सुना रहा है, कोई शायरी सुना रहा है, कोई मज़ाहिया मज़मून सुना रहा है, कोई कहानी सुना रहा है, तो क्या होता था, हमारा इन्फॉर्मेशन जो एक्सचेंज होती थी, हम देखते थे कि ये शख्स कितना अलग सोचता है। तो यहाँ से तरबियत होती है। तो राइटर के लिए आसानी ये है कि वो अपने जैसे लोगों में बैठे, राइटर्स में बैठे, उनको अपनी चीज़ें दिखाए, उनकी चीज़ें देखे और छलांग लगाता रहे, जितना जानता रहे उसको आगे बढ़ाता रहे। इसकी सबसे बड़ी खूबी ये है लिखने की कि आप कई ज़िंदगियाँ जीते हैं। आप लिखते वक्त कुछ और हो जाते हो। जब आप लिखते हो तो आपको अपने ख़यालात को एक मख़सूस मकाम पर लेके आना पड़ता है कि आपको तमाम प्रेशर से, तमाम दबाव से निकलना पड़ता है माशरे के, और ये बहुत बड़ी प्रैक्टिस है। जब आप राइटर लिखने के लिए कलम उठाता है
اسے خوشی کی چیز لکھنی ہے تو ارد گرد کے دکھ بھی اس کو متاثر نہیں کرتے، یا اسے کوئی دکھی چیز لکھنی ہے تو ارد گرد کی خوشی بھی اسے متاثر نہیں کرتی، تو وہ اپنی دنیا بناتا ہے۔ یہ پریکٹس آپ کو ہوتی رہے گی تو آپ خود بخود یہ اچھے بنتے رہو گے۔ پھر یہ ہوگا کہ آپ اپنا طبعی میلان دیکھیے گا کہ یار میرا مزاج کس طرح ہے۔ اگر آپ کی زندگی میں ڈرامہ زیادہ ہے، آپ کی زندگی ڈراموں سے بھری ہوئی ہے، ایونٹ سے بھری ہوئی ہے، تو آپ ڈرامے کی سائڈ پہ آ جائیں گے۔ لیکن اگر آپ کی زندگی جو ہے وہ نصیحت کے گرد گھومتی ہے، انفارمیشن آپ کو پسند ہے، نالج کا مزہ آتا ہے آپ کو، تو آپ درس و تدریس میں لگ جائیں۔ اور اگر آپ کو لوگوں کو کرداروں سے ملنے میں مزہ آتا ہے، نئے نئے کردار دیکھنے میں، نئے نئے مقام دیکھنے میں، جرنی کرنے میں، ٹھیک ہے، تو آپ پھر ڈاکیومنٹریز کی طرف آئیں، ٹریول لاگ کی طرف آئیں، ریئلٹی شوز کی طرف آئیں، تو وہ آپ کا مزاج بنائے گا۔ ڈرامے کے اندر بھی یہ ہوگا کہ ڈرامے کے اندر بھی کئی فیلڈ کھلی ہوئی ہیں کہ آپ سوپ لکھتے ہو، آپ سیریل لکھتے ہیں، آپ ٹیلی فلم لکھتے ہیں، آپ فیچر فلم لکھتے ہیں، آپ سٹ کام لکھتے ہیں، تو یا سیریز لکھتے ہیں، وہ بھی کب کیا لکھیں گے جو آپ کے مزاج کا ہوگا۔ اچھا یہ تو میڈیم ہے۔ اب اس کے بعد آپ کیا لکھیں گے؟ آپ کامیڈی لکھیں گے، جانرے کیا ہوگا اس کا، ہارر ہوگا، رومانس ہوگا، تھرل ہوگا، وہ بھی آپ وہی چیز منتخب کریں جو آپ کے مزاج کا حصہ ہے، کیونکہ جو آپ کے مزاج کا حصہ ہوگا وہ آپ بغیر کسی تکلیف کے، بغیر کسی مشکل کے آسانی سے لوگوں کو سمجھا سکتے ہیں۔ اگر جو چیز آپ کے مزاج کا حصہ نہیں ہے اس کو بنانے میں آپ کو بہت ٹائم لگے گا۔ اب اگر ہم ایک کہانی کی بات کرتے ہیں تو ایک کہانی کا سب سے مرکزی جز کیا ہوتا ہے؟ کردار۔ ہم اگر ڈراموں کی، فلموں کی، تھیٹر پلیس کی بات کریں تو اس میں ہمارا جو مرکزی کردار یعنی کہ مین کیریکٹر ہوتا ہے وہ اتنا سٹرونگ ہوتا ہے کہ اسی کے گرد ساری کہانی گھوم رہی ہوتی ہے۔ اب آپ اگر سٹوری ٹیلنگ کی طرف جانا چاہتے ہیں تو ایک مین کردار کیسے لکھتے ہیں؟ ابھی میں لکھنے والوں سے مخاطب ہوں، نئے لکھنے والوں سے، کہ آپ کو کوئی کہانی لکھنی ہے تو کہانی کے 3-4 اصول بتاتا ہوں میں کردار سے پہلے بھی۔ ہم کہانی کس طرح ڈھونڈتے ہیں؟ ایک کہانی جو آپ کے اپنے اوپر بیتی ہوئی ہو یا آپ کے ارد گرد بیتی ہوئی ہو، آپ اسے اٹھاتے ہیں۔ ایک کہانی آپ کرداروں کے گروہ سے اٹھاتے ہیں۔ مثال کے طور پر رکشا ڈرائیورز میں نے کہا تو آپ نے رکشا ڈرائیور کی کہانی لے لی۔ ہم نے کہا ریلوے اسٹیشن کے قلی تو قلی کی کہانی لے لی۔ آپ نے کہا بار والے کی کہانی، بیوروکریٹ کی کہانی، تو آپ نے کردار سے لی۔ اچھا اب کیا ہوتا ہے؟ کردار کو جاننا جو ہے نا، کئی لوگ صرف کردار کو پکڑ لیتے نا، رائٹر اچھا کہ کردار اس کی گرفت میں آ جائے تو کہانی خود ہی لے کے چلا جاتا ہے کردار، کیونکہ میرے سامنے آپ ایک کردار ہو تو آپ کے ساتھ ہزاروں کہانیاں ہیں۔ تو کردار کو جاننے کے لیے سب سے پہلا آپ کو لکھنا ہے تو آپ پہلے اس کا گیٹ اپ دیکھیں گے، اس کا حلیہ کیا ہے، مطلب اس کی فزکس کیا ہے، اس کا قد کاٹ کیا ہے، وہ کپڑے کیسے پہنے ہوئے ہیں، اس نے دھوتی پہنی ہوئی ہے، پینٹ شرٹ پہنی ہوئی ہے، چشمہ لگاتا ہے، کلین شیو ہے، مونچھیں ہیں، تو یہ اس کی بیرونی جسامت آ گئی۔ پھر آپ دیکھو کہ اس کی بات کرنے کی کوالٹی کیا ہے، اس کا لہجہ دھیما ہے یا وہ چنگھاڑ کے بولتا ہے، اس انداز میں بولتا ہے، یا اس کی آواز منہنی ہے یا باروب ہے۔ اب یہ آپ اس کا کردار ڈیزائن کر رہے ہیں، یہ تو سب بیرونی چیزیں ڈیزائن ہو گئی۔ اب اس کے بعد آپ آتے ہو اس کردار کی ان خوبیوں کی طرف جو اس کے اندر ہوتی ہیں اور اس کے معاشرے سے جڑی ہوتی ہیں۔ ہم ایک لفظ بولتے ہیں SHO، سوسائٹی، ہوم اور آکوپیشن، کہ ایک کامیاب آدمی کے نا ان تینوں میں 33 نمبر ہوتے ہیں۔ ان تینوں جگہوں میں پورا اترے گا تو ایک اچھا کردار بنے گا، ایک مضبوط کردار بنے گا، ایک ہیرو بنے گا۔ یعنی کہ وہ اپنے گھر کی ذمہ داریوں میں بھی، گھر میں کیا ہے وہ بہترین انسان ہے، اگر معاشرے میں بھی بہترین انسان ہے، اور اگر اپنی پروفیشنل لائف یا پیشہ ورانہ زندگی کے اندر بھی بہترین ہے تو ایک وہ اچھا کردار ہے۔ ٹھیک، اب آپ کردار کی جرنی دکھا سکتے ہیں کہ ایک شخص ہے وہ پروفیشنل لائف میں بہت اچھا ہے لیکن اس کی گھریلو زندگی خراب ہے، تو آپ اس کی جرنی دکھا سکتے ہیں فلم میں، ڈرامے میں، کسی میں بھی، کہ اس نے اپنے گھر کی زندگی کو بہتر بنانا ہے، اور اس کا اختتام کہاں آئے گا؟ جب وہ گھر کی زندگی بہتر بنا دے گا۔ تو کیا ہوا، آپ کردار کی خرابی سے اس کی خوبی تک سفر لے کے آ سکتے ہیں، اور کبھی کبھار اس کی خرابی سے اور خوبی سے اس کے خرابی تک بھی سفر لے کے آ سکتے ہیں۔ اسی طرح کردار کے بارے میں آپ جتنا اندر جانیں گے کہ اس کردار کا راز کیا ہے۔ ایک بڑی مزیدار بات ہوتی ہے کہ ہر شخص کے پاس ایک راز ہوتا ہے، اور لوگ بھی نا وہ راز سننے کے لیے بڑے بے چین ہوتے ہیں۔ تو کیا ہوتا ہے کہ وہ کردار کا راز رائٹر کو معلوم ہوتا ہے تو وہ آہستہ آہستہ اس کو افشا کرتا ہے۔ اسی طرح ہر انسان کے راز ہیں جو اپنے آپ سے بھی وہ ڈسکس نہیں کرتا، تو وہ راز جان لیں گے تو بڑا اچھا رہے گا۔ وہی تجسس قاری کو یا ناظر کو شروع سے آخر تک آپ کی چیز دیکھنے پر مجبور کر جاتا ہے راز۔ پھر اس کے بعد
उस बंदे की एक पर्सनल शीट होती है। अगर हम बोले एक शख्स की चार्ट शीट है, हम किसी को अपनी बेटी का रिश्ता देना चाहते हैं तो हम उसके देखेंगे ना उसका मिजाज कैसा है। तो कहानी लिखते वक्त भी हम ये देखते हैं कि इसका मिजाज कैसा बनाए या कैसा मिजाज है। अब मिसाल के तौर पर उस शख्स की FIR कहीं कटी है या नहीं कटी, आपको मालूम होना चाहिए। उसकी तालीम कहाँ से हासिल की है उसने, वो किस इलाके में रहा है, गुंजान आबाद इलाके में रहा है, सड़क की इस तरफ रहा है, सड़क की उस तरफ रहा है, और उसकी तालीम कितनी है और उसकी ख्वाहिशात क्या हैं। तो ये सब चीज़ें मिलकर उस किरदार को डेवलप करती हैं। और सबसे अहम बात वो ये बात फ़िल्म के ऊपर भी फार्मूला फिट आता है कि हालात के मुकाबिल उसकी क़ुव्वत इरादी कितनी मज़बूत है। कि वो किसी भी फिल्म के अंदर क्या देखते हैं आप, एक हालात हैं बहुत बड़े, विलन है बहुत पावरफुल, और एक हीरो है बहुत छोटा सा, लेकिन क्या है उन सबसे मुमताज़ से क्या चीज़ करती है, उसका इरादा, उसकी विल पावर, उसकी क़ुव्वत इरादी। वो उस क़ुव्वत इरादी से फ़ाइट करते करते जंग जीत जाता है। तारीख़ में इंसानों ने भी इसी तरह ये किया। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से हम आज तक देखें, जंग वही जीतता है जो अपनी विल पावर या क़ुव्वत इरादी या अपने इरादे की ताकत से जीतता है। तो जब आप कोई कहानी लिखते हो तो आपको मालूम होना कि इस जो शख्स है इसके इरादे क्या हैं, ये कहाँ तक पहुँचना चाहता है। जब आपने गिरफ्त कर दी कैरेक्टर की, अब आपको कहानी लिखने से कोई रोक नहीं सकता, क्योंकि उस कैरेक्टर का मिजाज ही आपको दर्जनों कहानियाँ दे के चला जाएगा। चलें, अब आपने राइटर बनने का फैसला कर लिया, पाकिस्तान में इस फील्ड का फाइनेंशियल स्कोप क्या है? यस, अब देखिएगा फाइनेंशियल स्कोप हर फील्ड के लिए एक सवालिया निशान है। हमने ये देखा कि कभी कोई जंगल में भी कोई अपना ठेला लगा लेता है तो उसको रोज़ी वहाँ पर भी मिल जाती है। अल्लाह ताला उसको वहाँ पर भी पूरा इंतज़ाम करके रखते हैं। समंदर के अंदर मछलियों को भी रिस्क दे रहे हैं, आसमान पे पहाड़ों को भी रिस्क मिल रहा है। हमारे जिसके अंदर कितने बैक्टीरिया वगैरह हैं, कितने सेल्स हैं, उनकी भी खुराक का इंतज़ाम है। ये ऑटो पे चल रहा है। तो ऐसा हो नहीं सकता कि कोई राइटिंग की फील्ड में आए और उसे कुछ मिले नहीं। अब मैं बताता हूँ कहाँ कहाँ मिल सकता है। देखें, जिस तरह ड्रामा आपको बहुत हैंडसम अमाउंट देता है। अगर आप ड्रामा राइटिंग में आना चाहते हैं तो आपको एक ड्रामा अच्छा पैसा दे देगा, आपको कहीं नौकरी करने की ज़रूरत नहीं होगी। अगर आप में अच्छा ड्रामा निगार बनने की सलाहियत है, अगर आप अच्छे राइटर, ड्रामे की राइटिंग आप समझ गए, अगर जान गए, तो आपको बहुत अच्छी इनकम मिल सकती है। मिसाल के तौर पर आप मंथली 1 लाख, 2 लाख, 3 लाख, 5 लाख भी कमा सकते हैं, लेकिन आपको 10 लाख पे भी चले जाएंगे। लेकिन आपको उस पर फोकस होना पड़ेगा, औरों से बेहतर काम करना पड़ेगा। अब ड्रामे से हटकर हम दूसरी फील्ड में आते हैं इस जगह पर, तो एक बनती है डॉक्यूमेंट्री की फील्ड। अगर आप किसी चैनल से वाबस्ता होते हैं तो आपको एक हैंडसम सैलरी मिलती है, तो पावर भी मिलती है आपको, और इतना बड़े इदारे के साथ आप काम करते हो। आप अपने जो इरादे पूरे मुकम्मल नहीं कर सकते, लेकिन पूरा इदारा होता है, आपको काम करना आसान हो जाता है। तो वहाँ आपको फीचर मिलता है, नए से नए इवेंट आते रहते हैं। और फिर तीसरी फील्ड है कैंपेन डिज़ाइनिंग, कमर्शियल राइटिंग। तो उसके अंदर भी बहुत स्कोप है। अगर आप अच्छी कैंपेन डिज़ाइन करते हैं, मिसाल के तौर पे हमारे चैनल्स ने कुछ कैंपेन बनाई थी, मैं उसका हिस्सा रहा था। निकलो पाकिस्तान की खातिर जो थी कैंपेन और टैगलाइन वगैरह, वो मैंने बनाई थी पूरी। गाना भी मैंने बनाया था। तो वो कैंपेन थी, उससे क्या हुआ था, लाखों लोगों को हमने वोट देने के लिए मुतहरिक किया था। इसी तरह एक कैंपेन थी हमारी कि मेरी बेटी पढ़ेगी। फिर इसी तरह एक कैंपेन थी होगा साफ पाकिस्तान, फ़ाद मुस्तफ़ा वगैरह के साथ। तो ये कैंपेन पे करोड़ों रुपए का बजट होता है। तो अगर आप बहुत अच्छा राइटर हैं, अच्छे कॉन्सेप्ट मिलते हैं, कॉन्सेप्ट मेकिंग अच्छी करते हैं आप, तो आप इस जगह पे आ जाएं। और अगर आप में दास्तान गोई, किस्सा गोई, या लोग आपसे तंग हैं, यार तुम किस्सा बहुत तवील कर देते हो यार, तो आपको राइटिंग की फील्ड में आना चाहिए, क्योंकि आपको मुकालमे तक याद है। राइटिंग में क्या है, आपके कान खुले होने चाहिए, आंखें खुली होनी चाहिए, बोलना कम चाहिए, तो वो राइटर बन सकता है। इसी तरह क्या है, अगर आप अच्छे लिखारी हो तो आप कॉलम भी लिख सकते हैं, आप सहाफ़त में भी आ सकते हैं। पैसा ज़्यादा उसको मिलेगा या इज़्ज़त ज़्यादा उसकी होगी, लोगों से ज़्यादा अच्छा काम करता है। और ये तो हर फील्ड के लिए। अब मैं राइटिंग की फील्ड में ये बताता हूँ कि 3000 रुपये भी कमा रहे हैं महीने के, और 50 लाख रुपए भी महीने का कमा रहे हैं। तो ये है कि आपका रिस्क कहाँ तक है और आपकी काबिलियत कहाँ तक की है, और अपनी काबिलियत को आपने कितना निखारा है, ये सब चीज़ें काउंट करती हैं। और आपने पहचाना कितना कि यार मेरा रंग ये ज़्यादा है। मिसाल के तौर पे आप कॉमेडी करने लगें और कॉमेडी आपके मिजाज का हिस्सा ही ना हो, तो आप नहीं जा सकेंगे उसके अंदर। जो मिजाज का हिस्सा होगा तो आप लाखों क्या करोड़ों तक कमा सकते हैं। और अब तो इतने चैनल्स आ गए हैं,
یوٹیوب وغیرہ آ گئی ہے، آپ کو کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے، آپ میں خود صلاحیت ہے، آپ خود اپنا کنٹینٹ بنائیں اور خود پیش کریں، دیکھیں پھر کیا کیا ہوتا ہے۔ اچھا آخری چیز، اگر آپ شاعری میں یا پھر لکھنے میں انٹرسٹ رکھتے ہیں تو عمران شمشاد سر نے ایک بڑی کوئی عمدہ نظم لکھی ہے جو کہ ایک سڑک کا عکس بنا رہی ہے۔ تو عمران سر، میری خصوصی ریکویسٹ پہ آپ لوگوں کے لیے، خصوصی طور پر آپ لوگوں کے لیے اپنی نظم یہاں پیش کریں گے۔ سڑک مسافت کی عجلتوں میں گھرے ہوئے سب مسافروں کو بغور فرصت سے دیکھتی ہے، کسی کے ماتھے سے سرخ وحشت ٹپک رہی ہے، کسی کے چہرے سے زرد حیرت چھلک رہی ہے، کسی کی آنکھیں ہری بھری ہیں، صغیر قد سے ابھر رہا ہے، قدیر حد سے گزر رہا ہے، کسی کا ٹائر کسی کے پہیے کو کھا رہا ہے، کسی کا جوتا کسی کی چپل چبا رہا ہے، کسی کے پیروں میں آ رہا ہے کسی کا بچہ کسی کے شانے پہ جا رہا ہے، کوئی ٹھکانے پہ کوئی کھانے پہ جا رہا ہے، حبیب دستے رقیب تھامے غریب خانے میں جا رہا ہے، امیر کرتب دکھا رہا ہے، غلام پنجرہ بنا رہا ہے، اور اپنے بیٹے کے ساتھ چھت پر امین کنڈا لگا رہا ہے، نظام ٹانگا چلا رہا ہے، کسی کلائی پہ جگمگاتی ہوئی گھڑی ہے مگر ابھی وہ رکی ہوئی ہے، کسی کے چہرے پہ 12 بجنے میں 5 سیکنڈز رہ گئے ہیں، کسی کی ہاتھی نما پراڈو سڑک سے ایسے گزر رہی ہے سوائے اس کے کہیں بھی جیسے کوئی نہیں ہو، کسی کی مونچھیں جھکی ہوئی ہیں، کسی کی بانچھیں کھلی ہوئی ہیں، کسی کے لب اور کسی کی آنکھیں سلی ہوئی ہیں، کسی کے کپڑے پھٹے ہوئے ہیں، کسی کی پگڑی چمک رہی ہے، کسی کی ٹوپی کسی کی رنگت اڑی ہوئی ہے، شریف نظریں اٹھا کر کمان جسموں پہ اپنی وحشت کے تیر کب سے چلا رہا ہے، نذیر نظریں چرا رہا ہے، نفیس اپنے کلف کی شکنوں کو رو رہا ہے، حکیم اپنے مطب کے شیشوں کو دھو رہا ہے، کسی کی آنکھوں کے دھندلے شیشوں میں اس کے ماضی کی جھلکیاں ہیں، کسی کی آنکھوں میں آنے والے حسین لمحوں کی مستیاں ہیں، کسی کی آنکھوں میں رت جگوں کی کچھ ارغوانی سی ڈوریاں ہیں، کسی کے کاندھے پہ اس کے خوابوں کی بوریاں ہیں، کباڑ خانے پہ باسی ٹکڑوں کی اور کتابوں کی بوریاں ہیں، بزرگ برگد کے نیچے بوڑھا کھڑا ہوا ہے اور اس کے ہاتھوں میں ٹیپ لپٹی ہوئی چھڑی ہے، پولیس کی گاڑی پکٹ لگا کر سڑک پہ ترچھی کھڑی ہوئی ہے، اور ایک مجبور اپنا دامن اٹھائے بے بس کھڑا ہوا ہے، اور ایک سپاہی کے اس کے نیفے میں انگلیوں کو گھما رہا ہے، وہیں پہ شاہد سیاہ چشمہ لگائے خود کو چھپا رہا ہے، نیوز چینل کی چھوٹی گاڑی بڑی خبر کی تلاش میں ہے، 2 سبزی والے بھی اپنی پھیری لگا رہے ہیں تو پھول والے کے سر پہ پھولوں کی ٹوکری ہے، کسی کی آنکھوں میں نوکری ہے، کسی کی آنکھوں میں چھوکری ہے، وقار سر کو جھکا رہا ہے، فراز کھائی میں جا رہا ہے، ضمیر بغلیں بجا رہا ہے، سلیم کنی گھما رہا ہے تو گیلے سگریٹ کے کش لگا کر نواب رکشہ چلا رہا ہے، اور ایک وائز بتا رہا ہے خدا کو ناراض کرنے والے جہنمی ہیں، خدا کو راضی کرو خدارا، اور اس کے آگے نصیر اکمل کمال شادہ غلام سارے کھڑے ہوئے ہیں کہ چشمے بینا اگر کہیں ہے تو سمجھو پاتال تک گڑی ہے، کسی کو اے سی خریدنا ہے، کسی کو پی سی خریدنا ہے، کسی کی بس اور کسی کی بی سی نکل رہی ہے، عقیلہ خالہ کے دونوں ہاتھوں میں 8 تھیلے لٹک رہے ہیں، اور آتے جاتے سبھی مسافر انہیں مسلسل کھٹک رہے ہیں، ضیاء اندھیرے میں جا رہا ہے، گلاب کچرا جلا رہا ہے، عظیم مکھی اڑا رہا ہے، کلیم گٹکا چبا رہا ہے، سبق مساوات کا سکھانے وزیر گاڑی میں جا رہا ہے، تو گھنٹہ پیکج پہ جانے کب سے فہیم گپے لڑا رہا ہے، ندا ثنا کو نئے لطیفے سنا رہی ہے، حنا ہتیلی کو تکتے تکتے پرانے رستے سے آ رہی ہے،
اور اپنی بھاوچ کا ہاتھ تھامے زبیدہ چیک اپ کو جا رہی ہے۔ وہ اپنی نظریں کبھی ادھر کو کبھی ادھر کو گھما رہی ہے، مگر کوئی شے اسے مسلسل بلا رہی ہے۔ عجیب عجلت، عجیب وحشت، عجیب غفلت کا ماجرا ہے۔ کہوں میں کس سے، یہ کیسی خلقت کا ماجرا ہے کہ اپنی مستی میں مست ہو کر یہ سب مسافر گزر رہے ہیں، نئے مسافر ابھر رہے ہیں۔ سڑک جہاں تھی وہیں کھڑی ہے، مگر حقیقت بہت بڑی ہے۔ سڑک پہ بلی مری پڑی ہے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کی رائٹر بننے کی جرنی کامیاب رہے گی۔ میں ہوں نبیل طارق اور یہ تھا میری لائن نہیں ہے۔ میں ہوں عمران شمشاد اور یہ تھا میرا زاویہ۔ ملتا ہوں آپ سے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیے گا، اور اگر آپ نے ہمیں YouTube پر سبسکرائب نہیں کیا تو کر لو۔ اللہ حافظ۔